अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है? खैरियत से हैं जनाब? मैं ऐसे ही खड़ी हो गई हूँ, बिल्कुल टोटल ऐसे ही। क्या बात करूँ, सेहत के ऊपर बात करूँ, खाने पीने के ऊपर बात करूँ, बरसात पे बात करूँ, बरसात में जल्दी जल्दी चीज़ें ख़राब हो जाती हैं उस पर बात करूँ, वॉक पे बात करूँ, आपकी सेहत कैसी है उस पर बात करूँ। सेहत पे बहुत बात करती हूँ इसलिए कि मेरी अपनी सेहत इतनी अच्छी नहीं है, शुगर भी है, ब्लड प्रेशर भी है, घुटनों में भी दर्द होता है। तो जवानी में तो हमने कोई रिसर्च वगैरह की नहीं, हमें कुछ पता नहीं था कि क्या करना चाहिए, बस भागम दौड़ में ही ज़िंदगी गुजार दी। बच्चे हैं, बच्चे बड़े हुए, उनको स्कूल भेजना है, स्कूल से वापस आ रहे हैं तो उनको खिलाना पिलाना है, होमवर्क कराना है, रात को फिर खिलाना पिलाना है और सुला देना है। एक रूटीन होती है माँ की लगी बंदी बस, और उसी पे मैं भी चलती रही। कुछ पता नहीं था शुगर क्या है, ब्लड प्रेशर क्या है, कोई तकलीफ़ आनी है। हाँ, बच्चों की दफ़ा तकलीफ़ भी आई, ऑपरेशन भी हुए, लेकिन कोई डॉक्टरों ने इतना गाइड नहीं किया, गूगल वगैरह होते नहीं थे, वीडियो शीडियो कोई बना के दिखाता नहीं था। और बाकी भी आजकल भी जो हैं वीडियोज़ भी हैं। रद्दी वाला है, ये रद्दी वाला गुजर रहा है। तो फिर ऐसा ना होना कि आपकी ज़िंदगी रद्दी हो जाए, आपका जिस्म रद्दी हो जाए, हो तो जाना है वैसे एक दफ़ा। तो बहरहाल जनाब, बात ये है कि अपनी सेहत अपने हाथ है, कोई दूसरे का ख्याल नहीं रखता। अब मैं आजकल B12 के इंजेक्शंस भी लगवा रही हूँ, विटामिन D भी खा रही हूँ, और बस ऐसे ही है, गुजारा कर रहे हैं। ज़िंदगी है, अब ये ज़िंदगी तो गुजारनी है ना, जैसे तैसे भी हो। तो अगर अच्छे से गुजर जाए तो बहुत ही अच्छा है। ख्याल कर लें अपनी सेहत का और वॉक कर लें। मैं कहती हूँ ना, मज़बूत जूता मुसम्मम इरादा। वॉक मैं रोज़ करती हूँ और ज़रूर करती हूँ, कोशिश करती हूँ। कल नहीं हुई, कल बारिश हुई बहुत शदीद यहाँ पर लाहौर में, तो जल थल एक था है। जल थल, सोचें ज़रा, हैं क्या ज़बरदस्त मुहावरा है। अच्छा जी, तो फिर आज वॉक पे गई। आज मेरी एक दोस्त है, वो भी मुझे मिल गई, मिलती होती है, तो मुझे कहती है, सिमी लोग वॉक क्यों नहीं करते, लोग निकलते क्यों नहीं है? मैंने कहा पता नहीं क्यों नहीं निकलते, अपनी सेहत का ख्याल नहीं है। आज तो मौसम भी बहुत अच्छा था, इतना अच्छा मौसम, ठंडी ठंडी हवा चल रही है। अब गर्मी हो गई है क्योंकि अभी लेट है इस वक्त, हवा हल्की हल्की है, लेकिन फिर भी पसीने आ रहे हैं। गर्मी है, गर्मी में पसीने तो आने हैं। लेकिन मैं फिर भी आपके साथ बात करना चाह रही हूँ कि गर्मी हो, सर्दी हो, ख़िज़ा हो, बहार हो, बारिश हो, हल्की फुल्की निकल जाएं वॉक करके। छतरी लेके भी निकल सकते हैं। हम तो इसलिए कल नहीं निकल सके कि बिल्कुल गोटो गोटो पानी था। है वो बोल मेरी मछली कितना पानी है, वो वाली सूरत हाल थी। मैंने तो देखा DHA में कहीं किसी ने वीडियो बनाई हुई थी कि वो छोटी सी कश्ती में फिर रहा था। तो जनाब, ये है सूरत हाल। निकलना चाहिए, वॉक करनी चाहिए। फिर जनाब, मैं सुबह देती हूँ फोर्ट पांडा वाले गुजर रहे होते हैं। एक दिन एक यहाँ मैंने देखा बंदा, अच्छा खासा हेल्दी बंदा, और वो खाना ले रहा था। बच्चे ले रहे होते हैं, जवान ले रहे होते हैं, किसी भी हालत में सुबह सुबह निकल आते हैं, ऑर्डर कर देते हैं, घर का नहीं खाते। हमने घर का खाना छोड़ दिया है, हम दूसरों को बताते रहते हैं फलानी जगह पे नया आइसक्रीम पार्लर खुल गया है, पार्लर ही कहते हैं ना। एक तो ब्यूटी पार्लर होता है जिससे आप अपना जो है ना शक्ल दुरुस्त करते हैं, और एक ही आइसक्रीम पार्लर जिससे आप सेहत ख़राब करते हैं। जूस है, आइसक्रीम है, मिल्क शेक्स हैं जगह जगह पे, तरह तरह के। और फिर उसके अंदर और क्रीम डाल लो, उसके अंदर और चीज़ डाल लो, उसके अंदर और ज़्यादा ड्राई फ्रूट्स डाल दो, उसको और हैवी कर दो। तो बेचारा हमारा जिस्म क्या करेगा, है बेचारा फिर परेशान होकर बीमार ही होएगा। पानी वानी खूब पिए, गर्मी बहुत है, पसीना बहुत आता है। वॉक करने जाएं तो साथ में पानी रख लें। एक जहाज़ आ रहा है। मैं कहती हूँ ना, जब भी मैं जहाज़ देखती हूँ ना, एक तो मुझे अब्दुल्ला याद आता है क्योंकि वो जहाज़ चलाता है, एयरफोर्स में है, और दूसरा अपनी बच्चियाँ याद आती हैं, इन्हीं जहाज़ों में आती जाती हैं। और मैं साथ ये भी सोचती होती हूँ, ये जहाज़ ना होते तो अच्छा ही था, दूसरे मुल्क लोग छोड़ के जाते ही ना अपने माँ बाप को। फिर अकेला छोड़ के चले जाते हैं, कहते हैं बेहतर मुस्तकबिल की तलाश। अच्छा जी। बेहतर मुस्तकबिल किधर होता है? माँ बाप को छोड़ के बेहतर मुस्तकबिल हो जाता है जी? बताएं तो ज़रा। अच्छा, मैं आपको फूल दिखाने लगी हूँ, ये देखिए मेरे फूल, कासिया नडोसा। अब जो है ना थोड़ा थोड़ा ख़राब होना शुरू है, और कोई फूल है ही नहीं आजकल। वैसे फूल लगा सकते हैं, ये वाला दरख्त भी अभी आप लाकर लगा लें, बरसात में अच्छे हो जाते हैं दरख्त। तो दरख्त लगाएं खूब, बजाय इसके कि काटें। हमारे मुल्क में तो दरख्त बहुत ज़्यादा कट रहे हैं, लोग काट रहे हैं, काट काट के इमारतें बन रही हैं सीमेंट की। तो फिर गर्मी आएगी,
پھر جناب بارشیں ہوں گی تو زمین بھی بہہ جائے گی، ہے نا، پھر تو حالات خراب ہی ہوتے ہیں جب آپ خیال نہیں رکھیں گے ہماری زمین کا۔ زمین ہے نا ہماری پیاری ارتھ ہے، ہم نے ارتھ کو خراب کر دیا ہے بالکل۔ تو بس خیال رکھیں اپنا، واک کریں، اپنی صحت کا خیال رکھیں، اچھا سا ایک جوتا لے لیں ہیں، یہ پچھڑ کرتے اور شپڑ کرتے ہوئے چپلوں میں واک نہیں ہوتی۔ ایک اچھا سا مضبوط جوتا لے لیں، کوئی بات نہیں، اچھی انویسٹمنٹ ہے۔ باقی پھول لگائیں، یہ بھی اچھی انویسٹمنٹ ہے، گھر میں خوشی آتی ہے، تتلیاں آتے ہیں، پرندے آتے ہیں، اور ویسے بھی اچھا لگتا ہے جب آپ ان پھولوں کو دیکھتے ہیں تو دل باغ ہو جاتا ہے، جیسے ہمارا اس وقت باغ ہو رہا ہے، اگرچہ گرمی ہے پر پتے پھر بھی ہوا دے رہے ہیں۔ مجھے تو دیکھے نا ذرا، ہیں میرا شوق دیکھ تو میرا انتظار دیکھ کہ اشتیاق دیکھ، چلیں جی جو بھی ہے، بہرحال یہ پھول بہت پیارے لگتے ہیں، ان میں بیٹھ کے بڑا اچھا لگتا ہے۔ تو آپ بھی لائیں، لگائیں، واک کریں، صحت کا خیال رکھیں، پانی خوب دبا کے پئیں، پانی کم نہیں کرنا۔ اس سے میری کسی سے بات ہوئی، میں نے کہا پانی پیتی ہو؟ طبیعت اس کی ٹھیک نہیں تھی، کہتی بہت کم پیتی ہوں۔ میں تو اپنی سائڈ پہ پانی رکھ لیتی ہوں ہر وقت، ابھی میں باہر آئی ہوں، یہاں بھی میرے پاس پانی کی بوٹل ہے، گاڑی میں کہیں بھی جاتی ہوں پانی کی بوٹل میرے ساتھ ہوتی ہے، میں وہ پیتی ہوں اور دل کو تسلی ملتی ہے، جسم بھی خوش ہوتا ہے، ٹھنڈک بھی میسر ہوتا ہے، ہوتی ہے ٹھنڈک ہوتی ہے۔ اچھا جی چلے ٹھیک ہے، پودا ہوتا ہے، پھول بھی ہوتا ہے، تو بس ہوتی پہ زندہ ہے ہم لوگ، اور باقی گرمی بہت ہے، پسینہ بھی بہت زیادہ ہوتا ہے۔ جب زیادہ بارش آتی ہے تو زیادہ پانی آتا ہے، تو بہت زیادہ پانی آیا تھا، ابھی میں نے ساری صفائی کرائی ہے، یہاں لان کی بہت تباہیاں مچی ہوئی تھیں، کچھ چیزیں بھی ٹوٹ پھوٹ کے گری ہوئی تھیں۔ پھر ایسے ہی ہوتا ہے نا جب ایسا موسم ہو تو پھر اوپر سے چیزیں بھی، شاخیں اور گملے بھی الٹے پڑے ہوئے تھے۔ آج میں نے واک کی تو راستے میں لوگوں کے گملے الٹے پڑے تھے، تباہی مچی ہوئی تھی، بہت سارے پودے بھی ٹوٹے شوٹے پڑے تھے، تو پھر یہ تو ہوتا ہے نا جب طوفان آتا ہے، بارش ہوتی ہے، تباہیاں ہوتی ہیں، تو بس اپنا خیال رکھیں۔ یہ جو ہے نا طوفان بیماریوں کا، یہ بھی پھر آتا ہے جب ہم اپنے جسم کا خیال نہیں رکھتے، پھر تباہیاں مچتی ہیں، کبھی کوئی گملہ ٹوٹتا ہے، کبھی کوئی گملہ ٹوٹتا ہے، کہیں سے کوئی ٹہنی گرتی ہے، آہستہ آہستہ ٹہنی پہ کسی شجر کی تنہا بلبل تھا کوئی اداس بیٹھا، کہتا تھا کہ رات سر پہ آئی، اڑنے چگنے میں دن گزارا، پہنچوں کس طرح آشیاں تک، ہر چیز پہ چھا گیا اندھیرا۔ تو پھر جگنو آیا تھا، وہ بھی کوئی پاس سے بولا کہ میں ایک چھوٹا سا کیڑا ہوں، لیکن میں تمہارے لیے مدد کروں گا، تمہاری روشنی کروں گا۔ پوری کی پوری نظم آپ پڑھ لیں، بڑی اچھی ہے۔ تو سبق کیا ہے؟ سبق یہ ہے کہ دوسروں کی مدد کرنی چاہیے، چاہے کوئی چھوٹا ہے، چاہے کوئی بڑا ہے۔ کوئی بریک لگی ہے۔ تو بہرحال جناب خیال کریں دوسروں کا، مدد میں بھی یہی کرتی ہوں ویڈیوز بنا کے، مجھے کتنے نفلوں کا ثواب ہے، ثواب یہی ہے کہ کوئی اس کو سن لیتا ہے، کوئی بات مان لیتا ہے، کوئی عمل کر لیتا ہے، کیونکہ میں کہتی ہوتی ہوں بال میں نے دھوپ میں سفید نہیں کیے۔ تو بس جناب ڈرائیونگ کریں، اپنا خیال رکھیں، اپنے جسم کا خیال رکھیں، بیماری آ گئی تو پھر مشکل ہوگی، پھر دوائیاں ہوں گی، پھر خرچہ بھی ہوگا، ڈاکٹر کے پاس جانا پڑے گا، تو ٹانگوں کا خیال رکھیں، ہلتے جلتے ان کو رکھنا ہے، جوڑوں میں جیسے گریس ہوتی ہے نا، وہ پھر ہلتی جلتی رہے تو ٹھیک ہوتا ہے، جیسے ایک دروازہ بند رہے تو پھر بیچارہ چوں چاں ہی کرے گا نا، مشکل سے کھلے گا۔ تو ہمیں اپنے جوڑوں کو کھلا رکھنا ہے، اس کے لیے ہمیں واک کرنی ہے، اندر بھی کھلا رکھنا ہے، پانی پینا ہے، اچھی غذا اندر جائے تو اچھا ہے، فروٹ مہنگے ہیں ٹھیک ہے، پر جو بھی میسر ہے وہ لے لیں، گھر کا کھانا کھائیں، باہر کا نہ کھائیں، گھی کے بغیر آج میں نے بھنڈیاں بنائی ہیں، بالکل بغیر گھی کے کھانا بن سکتا ہے، چکن بن سکتا ہے، سب کچھ بن سکتا ہے۔ ہم نے گھی ڈال کے اپنی شریانیں، اپنی رگیں سب تنگ کر لی ہیں، پھر بیماریاں ہو رہی ہیں، ہارٹ اٹیک، سٹروک سب ہو رہا ہے، سب چل رہا ہے۔ اللہ خیر کرے، باقی زندگی تو جتنی ہے، پر احتیاط تو شرط ہے نا، اور ہمارا فرض ہے کہ ہم خیال رکھیں، اللہ نے ہمیں زندگی دی ہے، یہ جسم دیا ہے، تو اس کا خیال رکھنا ہی ہے ہمیں، ٹھیک ہے جی۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ، اللہ حافظ۔ پودے لگائیں، پھل لگائیں اور اپنا خیال رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔